बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। अब वो जो 6 जजेस के ख़त वाला मामला था वो अपने मंतकी अंजाम की तरफ बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि ख़त लिखने के बाद जिस तरह आपने देखा होगा कि वो पब्लिक हो गया, पब्लिक डोमेन में आ गया, उस पर डिस्कशन शुरू हो गई, उस पर सुप्रीम कोर्ट में एक नहीं 2 फुल कोर्ट इजलास बुलाए गए, वज़ीर आज़म और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मुलाकात हो गई। मुलाकात के बाद वफाकी वज़ीर जो हमारे वज़ीर कानून हैं और अटॉर्नी जनरल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें ये बताया गया कि जनाब हुकूमत जो कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट है उसके तहत एक इंक्वायरी कमीशन बैठाएगी, जिसकी सरबराही शायद वो एक रुकनी ही कमीशन होगा। कोई रिटायर्ड जज साहब करेंगे, कोई अपराइट होंगे। आपको पता है कि हमारे मुल्क में जो कमीशंस हैं इस तरह के वो कोई उनकी रवायत नई नहीं है। ये अलग बात है कि उन कमीशंस की रिपोर्ट कभी लोगों तक नहीं लाई गई, जिस तरह आपके इल्म में है कि हमूदुर्रहमान कमीशन के बाद फिर आपको पता है कि एबटाबाद कमीशन, वो उसामा बिन लादेन वाले मामले पर, फिर मिसिंग पर्सनस कमीशन, धानली कमीशन, पता नहीं कौन कौन से कमीशन। लेकिन उम्मीद ये की जाती है कि जो भी कमीशन बनेगा मुकम्मल तहकीकात करेगा, और ना सिर्फ तहकीकात करेगा बल्कि उस कमीशन की जो फाइंडिंग्स हैं, जो रिपोर्ट है, वो कौम के सामने पेश की जाएगी। ऐसा ना हो कि वो कमीशन की रिपोर्ट जो है वो फिर दबा दी जाए। लेकिन ये जो आपने थंबनेल पर एक इंटरेस्टिंग किस्म का वो टाइटल देखा होगा कि जनाब हमारे जज साहिबान ने जो शिकायत की है, जो इल्ज़ामात लगाए हैं, बुनियादी तौर पर वो काफ़ी पुराने इल्ज़ामात या काफ़ी पुरानी शिकायत है। मुझे वो याद आ गया, आपको भी याद होगा, मी टू नामी एक हैशटैग एक ट्रेंड, एक कैंपेन चली थी, आपको याद है? और आपको पता है कि ये मूवमेंट 2006 में शुरू हुई थी, मी टू। अब थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री आपको बता देते हैं कि ये बुनियादी तौर पर उन ख़वातीन के लिए ये हैशटैग कैंपेन चलाई गई जिनके साथ ज़िंदगी में कभी ना कभी कोई ज़्यादती हुई, उनको हरासा किया गया ज़िंदगी में जिनसी तौर पर किसी और वजह से, और वो ख़ामोश रहीं। तो फिर एक ख़ातून, शायद तराना बर्क या बरके उनका नाम था, उन्होंने ये इस कैंपेन का, इस मूवमेंट का आगाज़ किया। फिर 2017 में ये पॉपुलर हो गई। फिर आपने देखा कि इसमें दुनिया भर की ख़वातीन, सेलिब्रिटीज़ और जो अदाकाराएँ थी, गुलकाराएँ थी, एथलीट थी, खिलाड़ी, या हर मकतबा फ़िक्र या हर तबका फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाली ख़वातीन ने उसमें कहा कि जी मी टू, यानी मेरे साथ भी ये हुआ है, या मैं भी, यानी ज़िंदगी में कभी ना कभी ये वाक़यात हमारे साथ भी हुए हैं। यहाँ तक कि कुछ पाकिस्तानी ख़वातीन ने भी उसमें ये कहा उस हैशटैग के साथ कि जी मैं भी। तो आप यकीन कीजिए ये हंसने वाली बात नहीं है। अब ये मामला शुरू होता है जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी से। कोई जज नहीं बोला उस वक्त, ना कोई हाई कोर्ट का, ना सुप्रीम कोर्ट का, ना किसी और मातहत अदालत का। और जब अरशद मलिक मरहूम ने भी एक इंकशाफ किया तो कोई जज नहीं बोला। अब शौकत अजीज़ सिद्दीकी के मुकदमे की, या जो मामला था, जो केस था, अब उसकी जब डिटेल्ड जजमेंट सामने आ गई तो 6 जज साहिबान ने कहा इज्तिमाई तौर पर कि मी टू या अस टू, ठीक है जी, कि हम भी, मेरे साथ भी। अंदाज़ा करें कि किसी मुल्क में आला अदलिया का जज 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 नहीं, 5 नहीं, 6 जज साहिबान ये समझते हैं कि उनके ऊपर कोई दबाव था, या उनके साथी जजों पर बाकियों ने उनका साथ दिया, और वो इतना अरसा खामोश रहे किसी मसलहत के तहत। क्या वजह? ये ऐसा ही है
کہ بازار میں جاتے ہوئے اللہ نہ کرے ہمارے بازاروں میں اس طرح ہوتا ہے، کسی خاتون کو جنسی یا کسی بھی قسم کی ہراسانی کا نشانہ بنایا گیا ہو اور وہ 2 مہینے کے بعد اپنے شوہر یا اپنے گھر والوں کو آگے کہے کہ دیکھیں فلاں تاریخ، فلاں بازار، فلاں مارکیٹ میں مجھے کسی شخص نے تنگ کیا تھا، میرے ساتھ کوئی نازیبا حرکت کی تھی، مجھ پر کوئی اس طرح کی آواز کسی تھی اور دیکھیں مجھے اس نے ایسے کیا تھا، تو اس کا کیا فائدہ؟ بالکل اسی طرح یہ سارا معاملہ جو ہے یہ بالکل، آپ ذرا غور فرمائیے، میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ جذباتی ہو جائیں، لیکن ٹھنڈے دل سے، ٹھنڈے دماغ سے اس سارے معاملے پر غور کیجئے کہ کسی کے ساتھ کوئی ظلم ہوتا ہے، زیادتی ہوتی ہے، جس طرح میں نے یہ ہراسانی کے واقعات بیان کیے، یا کسی بھی قسم کی کسی کے ساتھ، کسی طالب علم کے ساتھ کوئی، چلے وہ تو معصوم بچے ہوتے ہیں، لیکن کسی باشعور شخص کے ساتھ کوئی زیادتی محکمانہ ہو جاتی ہے اور اس کو 6 مہینے بعد، سال بعد خیال آئے کہ جناب میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے اور اس زیادتی کا ازالہ کیا جائے، جبکہ اس کے پاس اختیار ہو کہ وہ اس وقت شکایت درج کر سکتا ہے، ایسا نہیں کیا گیا۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس انکوائری کمیشن میں ان جج صاحبان کو طلب کیا جائے گا، آن اوتھ یا انڈر اوتھ جسے ہم کہتے ہیں، ان سے سٹیٹمنٹ یا ٹیسٹیمنی جسے ہم کہتے ہیں وہ لی جائے گی کہ جناب آپ نام بتائیں کہ کس نے آپ کے اوپر دباؤ ڈالا، کس نے آپ کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی، کس نے آپ کے عزیز و اقارب کو ہراساں کیا، ان کو ایبڈکٹ یا اغوا کیا، آپ ان کا نام بتائیں۔ اگر نام بتا رہے ہیں تو پھر آپ کے پاس ثبوت کیا ہیں اس سارے واقعے یا معاملے کے، تو کیا یہ جج صاحبان یہ ثبوت پیش کر سکیں گے؟ یا ایک اور ہیجان یا بھونچال پیدا کرنے کے لیے یہی جج صاحبان قبل از وقت کہیں کہ جی ہم احتجاجاً مستعفی ہو رہے ہیں کیونکہ یہ الٹا ہمیں جو ہے وہ دباؤ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، یا ہم پر یہ بوجھ ڈال رہے ہیں، بار ڈال رہے ہیں کہ جناب ہم اس کا ثبوت دیں۔ تو ظاہر ہے آپ نے الزام لگایا، آپ کو ثبوت دینا پڑے گا، لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ اگر انہوں نے ثبوت دے دیے اور وہ ناقابل تردید شواہد ہوئے تو آپ یقین کیجئے کہ پوری قوم ان ججوں کو سلوٹ کرے گی اور ان کو دیوتا ماننے کے لیے تیار ہو جائے گی، پوری قوم ان کو اپنا ہیرو بنا لے گی، کیونکہ ویسے بھی ہم فوری طور پر، ہم جذباتی قوم ہے، فوری طور پر ہم ہیروز اپنے اس طرح بناتے ہیں اور زیرو بنانے میں بھی دیر نہیں کرتے۔ آپ کو یاد ہے وہ افتخار محمد چودھری کے دور میں میری شعور کی زندگی میں نے اتنے بڑے استقبال کسی کے نہیں دیکھے کہ وہ کسی شہر میں جاتے تو شہر کی انٹرنس سے پہلے 6 گھنٹے تک ان کی گاڑی پھنسی رہتی تھی، عوام کا ٹھاٹھے مارتا، حقیقت میں ٹھاٹھے مارتا سمندر ہوتا تھا، رستے میں لوگ جانور ذبح کر رہے ہیں، بکرے، دمبے، بیل، گائے، کہ جناب واہ ہماری قوم کا ہیرو آ گیا ہے۔ اور اس ہیرو نے آخر اس قوم کا کیا حال کیا، وہ ریکو ڈیک والا معاملہ آپ کے سامنے ہے، بات کسی اور طرف چلی گئی تھی، لیکن حقیقت میں اگر یہ اپنے الزامات ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور پھر آپ کم از کم آپ 6 کے 6 جج صاحبان اور 1 صاحبہ، 5 صاحب اور 1 صاحبہ، آپ کم از کم آپ میرے لیے ہیرو کا درجہ رکھیں گے، لیکن اگر آپ اپنے الزامات ثابت کرنے میں ناکام ہوگے اور آپ مستعفی ہوگے تو پھر آپ جانتے ہیں قوم آپ کے ساتھ کوئی سلوک کرے نہ کرے، لیکن تاریخ جو ہے وہ آپ کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کرے گی۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔